बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम शुरू करते हैं लीडरशिप एंड मैनेजमेंट का यूनिट नंबर 7 जो कि है कम्युनिकेशन एंड मैनेजमेंट। ओके, इसी पार्ट में हम बेसिकली फोकस करेंगे कि हम जो है ना कम्युनिकेशन एंड मैनेजमेंट क्यों हम पढ़ते हैं कम्युनिकेशन मैनेजमेंट में, और फिर जो है ना क्यों स्टडी की नीड है इस, और मॉडर्न जो ऑर्गेनाइजेशन है, मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेशन का नेचर क्या होगा। तो ये चीज़ जो है ना हम इन डिटेल से इसी पार्ट में जो है ना वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले व्हाट इज कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन है क्या। कम्युनिकेशन इज अ प्रोसेस ऑफ ट्रांसफरिंग इंफॉर्मेशन फ्रॉम वन एंटिटी टू अनदर। कम्युनिकेशन बेसिकली ये निकला है वर्ड कम्युनिस्ट से, और कम्युनिस्ट का मतलब होता है टू शेयर। क्या होता है कि शेयर, कि आप इंफॉर्मेशन को शेयर करें। अब ये जो इंफॉर्मेशन आप शेयर करते हो तो ये बिटवीन एंटिटीज जो है ना आप शेयर करते हो, बिटवीन टू एंटिटीज, बिटवीन वन एंटिटी, बिटवीन थ्री एंटिटीज। अब ये एंटिटी क्या है, तो एंटिटी यूनिट होता है या इंडिविजुअल होता है या पर्सन होता है। ओके, कोई भी यूनिट हो या इंडिविजुअल या पर्सन, इसको हम कहते हैं एंटिटी। अब ये यूनिट, इंडिविजुअल, ये पर्सन, ये हम किस चीज को कहते हैं। लेट्स कॉल द एंटिटी दैट ट्रांसफर इंफॉर्मेशन। सेंडर वन एंटिटी हो गया जो इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करते हैं, एंड द अदर एंटिटी दैट रिसीव्स द इंफॉर्मेशन, और उसको हम कहते हैं रिसीवर। जो बंदा या डिवाइस जो इंफॉर्मेशन को रिसीव करते हैं तो उसको हम कहते हैं रिसीवर, और वो रिसीवर एंटिटी होता है। और दूसरा जो बंदा या जो भी डिवाइस हो जो इंफॉर्मेशन को सेंड करते हैं तो उसको हम सेंडर एंटिटी कहते हैं। ओके, द सेंडर एंड रिसीवर कैन बी पीपल, एनिमल्स और डिवाइसेस। ये सेंडर रिसीवर ये एंटिटी जिसको हम एंटिटी का नाम देते हैं, कि ये एंटिटी पीपल भी हो सकता है, ये जो है ना ये एनिमल भी हो सकता है, ये डिवाइसेस भी हो सकते हैं। इट कैन आल्सो इंक्लूड अदर बीइंग। जो भी बीइंग्स हो, जो भी चीज हो जो इंफॉर्मेशन को सेंड करते हैं, रिसीव करते हैं, तो इसी को जो है ना हम एंटिटी कहेंगे, और ये सेंडर या रिसीवर के जुमरे में आएगा। डिराइव फ्रॉम लैटिन वर्ड कम्युनिस मीनिंग टू शेयर, जैसे कि पढ़ लिया हमने। कम्युनिकेशन एज द एक्सचेंज ऑफ थॉट्स, मैसेजेस और इंफॉर्मेशन एज बाय स्पीच, विजुअल सिग्नल्स, राइटिंग और बिहेवियर। अब कम्युनिकेशन के थ्रू जो है ना हम कौन सी चीज़ों के एक्सचेंज करते हैं। कम्युनिकेशन के थ्रू हम थॉट्स के एक्सचेंज करते हैं, हमारी जो आइडियाज़ होते हैं वो हम दूसरे लोगों के साथ शेयर करते हैं। हमारे जो मैसेजेस होते हैं जिसमें हम इंफॉर्मेशन देते हैं दूसरे लोगों को, और ये जो है ना ये हम कौन कौन सी मीडियम के थ्रू, ये स्पीच के थ्रू हम जो है ना दूसरों को साथ शेयर करते हैं, या विजुअल सिग्नल्स हमारे होते हैं, सिग्नल के थ्रू जो है ना पिक्चर्स वगैरह के थ्रू हम उनको पहुंचाते हैं, या राइटिंग के थ्रू हम लिख करके उनको जो है ना इंफॉर्मेशन पहुंचाते हैं, या बिहेवियर हमारी हम ऐसी बिहेवियर अपनाते हैं जिससे दूसरे बंदों को अंदाजा हो जाता है कि अभी जो है ना नीड किस चीज़ की है, तो बिहेवियर के थ्रू भी हम इंफॉर्मेशन को वो ट्रांसफर करते हैं। ओके, अच्छा, प्रिंसिपल क्या होता है जब भी आप कम्युनिकेशन करते हो तो आपने कौन सी उसूल का ख्याल करना होता है। सबसे पहले कम्युनिकेशन में क्लैरिटी का एक प्रिंसिपल है। क्लैरिटी मीन एंश्योर दैट योर मैसेज इज क्लियर, कंसाइज एंड इजीली अंडरस्टूड बाय द इंटेंडेड ऑडियंस। आपका मैसेज क्या होगा, एक तो क्लियर होगा, दूसरा जो है ना कंसाइज होगा। कंसाइज मीन कम्प्रहेंसिव, शॉर्ट होगा। उसमें जो है ना आप ऐसी चीजें शामिल नहीं करोगे जिसकी कोई नीड ना हो, तो आप टू द पॉइंट मैसेज करोगे, और आपका मैसेज जो है ना वो क्लियर होगा, उसमें कोई जरगोन वगैरह नहीं होगी। एंड इजीली अंडरस्टूड बाय द इंटेंडेड ऑडियंस, और आपकी जो ऑडियंस है इंटेंडेड, जिसको आप प्रिटेंड करते हो कि मैंने इन ऑडियंस को जो है ना ये मैसेज भेजना है, तो उसी ऑडियंस के मुताबिक आपने जो है ना अपनी मैसेज को सेट करना है ताकि वो उनको समझ में आ जाए। फॉर एग्जांपल, आप जो है ना आप हो एक पठान हो, और आप जो है ना मैसेज करते हो किस चीज़ को, एक उर्दू बोलने वाले को, तो आपने उनको मद्देनजर रखते हुए उनको जो है ना मैसेज भेजना है, तो आप कोशिश करोगे कि उनको आप उर्दू में मैसेज करो ताकि वो उसे जो है ना अंडरस्टैंड हो जाए। एक्टिव लिसनिंग, पे क्लोज अटेंशन टू व्हाट अदर्स आर सेइंग बोथ वर्बली एंड नॉन वर्बली। अब दूसरा जो है ना कम्युनिकेशन में आप एक्टिव लिसनिंग करोगे। एक्टिव लिसनिंग में जो आपके अपोजिट होता है, अपोजिट बंदा होता है जो आपको इंफॉर्मेशन आपको देते हैं, तो आप उनको जो है ना क्लोजली फोकस करोगे ताकि वो जो कुछ बोलता है, चाहे वो वर्बली बोलता है चाहे वो नॉन वर्बली बोलता है, लेकिन आप उनकी जो बातें होते हैं उनको आप क्लोजली
फोकस करोगे, क्लोज अटेंशन उनको दोगे ताकि आपको समझ में आ जाए। तो उनकी वर्बल कम्युनिकेशन को भी और उनकी जो नॉन वर्बल जो उनकी इशारे वगैरह होते हैं तो वो भी आप फोकस में लाओगे। फीडबैक क्या होता है? इंकरेज फीडबैक फ्रॉम अदर्स एंड बी रिसेप्टिव टू इट। दूसरों लोगों की फीडबैक को जो है ना आप इंकरेज करोगे ताकि लोग आपको मैसेज का दोबारा रिप्लाई दे दे। तो ये रिप्लाई जो है ना आप इंकरेज करोगे, आप उनको जो है ना क्या करोगे, उनसे मुतमईन होगे और आपको उनको जो है ना रिसेप्टिव होगे। आप जो है ना ऐसा नहीं होगे कि मैंने ये बात की और ये बात जो है ना फाइनल है, नहीं। आप दूसरे लोगों से जो है ना फीडबैक वापस लोगे और उन फीडबैक को आप रिसेप्टिव भी होगे, आप जो है ना उनको रिसीव करोगे। ओके, अच्छा, फिर इसके बाद है एम्पैथी। एम्पैथी जो है ना ये एक और प्रिंसिपल है। पुट योर सेल्फ एंड द शूज ऑफ अदर पर्सन एंड कंसिडर देयर पर्सपेक्टिव फीलिंग्स एंड नीड्स। आप दूसरों की जूतों में अपने आप को कंसिडर करोगे। इसका मतलब ये नहीं कि वाकई में जाके आप जो है ना किसी के जूतों में बैठ के आप कम्युनिकेशन जो है ना कंसिडर करो, नहीं। आप ऐसा जो है ना आप अपने आप को छोटा कंसिडर करोगे। आप ऐसा ना कंसिडर करोगे कि यार मैं तो सबसे बड़ा हूँ और मैं कम्युनिकेशन करता हूँ और मुझ में मेरा ये पोजीशन है, ये नहीं। जब भी आप किसी और के पॉइंट ऑफ व्यू को अंडरस्टैंड करना चाहते हो तो आपने उनको जो है ना उनसे अपने आप को कमतर महसूस करना है, ताकि उनकी जगह अपने आप को महसूस करना है, ताकि उनकी पर्सपेक्टिव फीलिंग्स और नीड्स के बारे में आपको जो है ना पता चल जाए। ओके, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को भी आप जो है ना कंसिडर करोगे। बी अवेयर ऑफ योर बॉडी लैंग्वेज, फेशियल एक्सप्रेशन, गेस्चर एंड टोन ऑफ वॉइस। दूसरे लोगों की बॉडी लैंग्वेज हो, उनका जो फेशियल एक्सप्रेशन है, उनकी जो गेस्चर्स है, बॉडी मूवमेंट्स है उनकी, एंड टोन ऑफ वॉइस जो है एज दे कैन कन्वे एज मैसेज एज मच मीनिंग एज वर्बल कम्युनिकेशन। तो उनकी ये वाली जो गेस्चर है या एक्सप्रेशन है या टोन ऑफ वॉइस है तो उनको भी आप कंसिडर करोगे, क्योंकि वर्बल के साथ साथ उनकी ये जो नॉन वर्बल क्यूज होते हैं तो इनसे भी ऐसी इंफॉर्मेशन आपको मिलती है जैसे वर्बल कम्युनिकेशन से मिलते हैं। Respect, treat others with respect, dignity and professionalism in your communication। दूसरे लोगों को आप जो है ना रेस्पेक्ट के साथ, आप उनको डिग्निटी के साथ और आप उनको जो है ना प्रोफेशनलिज्म के साथ ट्रीट करोगे। प्रोफेशनलिज्म आपकी बात, आपके अल्फाज में ऐसा ना हो कि आप जो है ना एक इलिटरेट बंदे की तरह जो है ना आप उनके साथ कम्युनिकेशन शुरू कर, नहीं। आप रेस्पेक्ट और प्रोफेशनलिज्म आप शो करोगे। आपने जो सीखा है अभी तक अपने प्रोफेशन में, आपका प्रोफेशन जो आपको जो है ना सिखाते हैं, तो उन चीजों को भी आप कंसिडर करोगे विद इन कम्युनिकेशन। ओके, अच्छा, क्लैरिटी एंड ब्रीविटी आपकी कम्युनिकेशन में होगा। एक्सप्रेस योर मैसेज क्लियरली एंड कंसाइजली, अवॉइडिंग अननेसेसरी रिपीटिशन और एलेबोरेशन। अब जो है ना अपना जो क्लैरिटी एंड ब्रीविटी दोनों जो है ना सिनोनिम्स है कि दोनों में आप जो है ना क्या करोगे, अपने मैसेज में आप क्लियरली जो है ना अपना मैसेज आप एक्सप्लेन करोगे। कम्प्लेक्सिटी की तरफ जो है ना आप नहीं जाओगे और कोई अननेसेसरी रिपीटेशन वगैरह भी, अननेसेसरी वर्ड्स भी, अननेसेसरी एक्सप्लेनेशन भी आप जो है ना अपनी कम्युनिकेशन में, अपने मैसेज में शामिल नहीं करोगे। टाइमिंग का ख्याल रखोगे। कंसिडर द टाइमिंग ऑफ योर कम्युनिकेशन टू एंश्योर दैट इट इज एप्रोप्रिएट एंड वेल रिसीव्ड। आप जो है ना अपनी कम्युनिकेशन की टाइम का ख्याल रखोगे कि कौन सी टाइम जो है ना आपने मैसेज को भेजना है, कौन सी टाइम जो है ना मैसेज को उन तक जो है ना किस टाइम उन्होंने रिसीव करना है या नहीं करना, वो किस टाइम रिसीव करेगा। तो इन चीज़ों को जो है ना आप मद्देनजर रखोगे। कंसिस्टेंसी की भी, बी कंसिस्टेंट इन योर कम्युनिकेशन बोथ इन टर्म्स ऑफ मैसेज इटसेल्फ एंड हाउ इट इज डिलीवर। अपने मैसेज में आप कंसिस्टेंट रहोगे। आप कब जो है ना वो मैसेज बोथ इन टर्म्स ऑफ मैसेज इटसेल्फ एंड हाउ इट इज डिलीवर, किस तरह आप जो है ना मैसेज उनको डिलीवर करोगे। तो ऐसा नहीं है कि आप जो है ना एक मैसेज आपने डिलीवर किया, उन्होंने फीडबैक दे दी और फिर जो है ना आपने उनको कम्युनिकेट करना है, मजीद कम्युनिकेशन बरकरार रखना है, लेकिन आपने जो है ना दरमियान में बात को छोड़ दी। तो ये नहीं होगा। आप कंसिस्टेंसी अपनी कम्युनिकेशन में जरूर रखोगे। ओके, एडाप्टेबल हो गया। आप be flexible and adaptable in your communication approach to accommodate different communication style, preferences and cultural norms। अब क्या करोगे, आप फ्लेक्सिबल रहोगे और एडाप्टेबल इन कम्युनिकेशन रहोगे। एडाप्टेबल मीन कि आप जो है ना अगर
दूसरों के साथ आप कम्युनिकेट करते हो, मैसेज पे बात नहीं हो रही, वो आपसे कॉल पे रिक्वेस्ट करे, तो आप जो है ना कॉल के साथ अपने आप को एडजस्ट करोगे, या वो जो है ना कॉल के लिए वो अभी फ्री नहीं है तो आप मैसेज के साथ अपने आप को एडजस्ट करोगे, आप में फ्लेक्सिबिलिटी होगा। दूसरी, अगर वो जो है ना लेटर के थ्रू वो आपसे कहे कि मुझे ईमेल करो, तो आप जरूर ईमेल की तरफ, ईमेल के साथ आप अपने आप को एडजस्ट करोगे। ओके, तो डिफरेंट कम्युनिकेशन की जो स्टाइल्स होते हैं, जितनी भी प्रेफरेंसेस है या कल्चरल नाम्स है, वो कल्चरल नाम के साथ अपने आप को आपने एडजस्ट करना होता है, आप में एडाप्टेबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी जरूर होना चाहिए। अच्छा, वाई वी नीड टू स्टडी दिस इम्पोर्टेंट ऑफ कम्युनिकेशन इन ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है? एसेंशियल प्रोसेस ऑफ एवरी ऑर्गेनाइजेशन, हर एक ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा एसेंशियल है। और ऑर्गेनाइजेशन जो इफेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन होता है, जहाँ पे वर्क जो है ना वो इफेक्टिव होता है, तो उसमें कम्युनिकेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। ओके, एवरी ऑर्गेनाइजेशन सेंड्स रिसीव्स मैसेजेस वाया वर्बल, रिटन, नॉन वर्बल। हर एक ऑर्गेनाइजेशन में मैसेजेस जो है ना सेंड हो रही है, मैसेज रिसीव हो रहे हैं, वो जो है ना वर्बल मैसेजेस भी होते हैं, रिटन भी होते हैं, नॉन वर्बल मैसेजेस भी हर एक ऑर्गेनाइजेशन में। नॉन वर्बल मीन पिक्चर वगैरह के थ्रू सिग्नल्स वगैरह उधर लगी हुई होते हैं, तो सब ऑर्गेनाइजेशन में ये चीज होती है। कम्युनिकेशन इन ऑर्गेनाइजेशन टेक्स 50 to 70% 75% ऑफ द टाइम। और ऑर्गेनाइजेशन में जितना टाइम लगता है, तो टाइम तकरीबन 50 to 75% टाइम जो है ना वो लोग किस चीज को देते हैं? कम्युनिकेशन को। क्योंकि हर एक काम जो आप करते हो, तो काम से ज्यादा जो है ना उसमें कम्युनिकेशन की नीड होता है। ओके, इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल्स बेनिफिट नॉट ओनली एम्प्लॉइज बट आल्सो देयर एम्प्लॉयर्स। सिर्फ एम्प्लॉय की जरूरत नहीं होती इफेक्टिव कम्युनिकेशन की, लेकिन साथ में एम्प्लॉयर्स को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है इफेक्टिव कम्युनिकेशन की, ताकि अगर उनके साथ कम्युनिकेशन स्किल्स बेस्ड हो एम्प्लॉयर्स के साथ, तो वो जो है ना अपने एम्प्लॉय को भी परसू करेगा, और साथ में जो है ना दूसरी मैनेजर्स को, दूसरी एम्प्लॉयर्स के साथ भी इफेक्टिवली वो मीटिंग्स करेगा। ओके, इफेक्टिव कम्युनिकेशन बिकम मोर विजिबल एंड ऑर्गेनाइजेशन एंड क्रिएट अ पॉजिटिव इम्पैक्ट ऑन देयर करियर। ये जो है ना, ये क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन में इफेक्टिव कम्युनिकेशन बहुत ज्यादा ये नुमाया होता है। और अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन जो है ना वो कामयाब होता है, तो उसमें इफेक्टिव कम्युनिकेशन का बहुत इंपॉर्टेंट और पॉजिटिव रूल होता है। ये ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ज्यादा इफेक्टिव बनाता है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल्स। ओके, द नेचर ऑफ कम्युनिकेशन द मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन। अब जो मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, तो उसमें कम्युनिकेशन की क्या काम होते हैं? जैसे कि टास्क मैनेजर है, तो हर एक लेवल पे ऑर्गेनाइजेशन पे, हर एक लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पे कम्युनिकेशन के अलग अलग रूल होते हैं। जैसे कि मैनेजर होता है, तो मैनेजर थ्रू इफेक्टिव कम्युनिकेशन वो प्लानिंग करते हैं, वो ऑर्गेनाइजिंग करते हैं, वो स्टाफिंग शेड्यूलिंग करते हैं, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग करते हैं। ये सारे काम जो है ना टास्क ऑफ मैनेजर, ये हमने पहली यूनिट्स में डिटेल से पढ़ी है। तो इन सब काम के लिए जब भी अगर प्लानिंग हो, ऑर्गेनाइजिंग हो, स्टाफिंग हो, तो इन सब के लिए इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल्स क्यों जरूरी है? ताकि अगर प्लानिंग आप करते हो, तो आपके साथ अपनी लेवल के जो मैनेजर्स होते हैं, आपके ऊपर वाले जो मैनेजर्स होते हैं, जैसे कि सीईओ वगैरह है, नीचे जो एम्प्लॉइज है, तो उन सबको जो है ना आपने क्या करना है, आपने इन्फ्लुएंस करना है अपने प्लानिंग के थ्रू, और उस इन्फ्लुएंस के लिए कम्युनिकेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ओके, इट इज सेड दैट विदाउट कम्युनिकेशन एन इंडिविजुअल कुड नेवर बिकम अ ह्यूमन बीइंग। हत्ता कि इतना भी कहा जाता है कि बगैर कम्युनिकेशन के इंसान जो है ना ये ह्यूमन बीइंग, या जिसको हम अशरफुल मखलूक़ात कहते हैं, तो अशरफुल मखलूक़ात इंसान अगर बना है, तो वो किस चीज़ के थ्रू? वो कम्युनिकेशन के थ्रू, कि इनके साथ कम्युनिकेशन स्किल्स है, ये एक दूसरे के साथ जो है ना बेहतर तरीके से कम्युनिकेट करते हैं। अच्छा, अब कम्युनिकेशन फ्लो, एक ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेशन फ्लो किस तरह होता है? तो डिफरेंट तरीके होते हैं। एक होता है अपवर्ड कम्युनिकेशन फ्लो, लेटरल कम्युनिकेशन, डाउनवर्ड कम्युनिकेशन फ्लो, इंटरनल एंड एक्सटर्नल कम्युनिकेशन फ्लो। तो ये जो है ना ये अभी वन बाय वन इन डिटेल हम पढ़ते हैं। सबसे पहले जो डाउनवर्ड कम्युनिकेशन फ्लो है, तो इसमें क्या होता है? डाउनवर्ड कम्युनिकेशन फ्लो में सिंपल ये कि ऊपर मैनेजर से नीचे एम्प्लॉइज तक जब कम्युनिकेशन होते हैं, तो इसको हम डाउनवर्ड कम्युनिकेशन कहते हैं। पर्पस इसका क्या है? इन्फॉर्म्स एम्प्लॉइज अबाउट द इम्पोर्टेंट सिचुएशन। एम्प्लॉइज को आपने इन्फॉर्म करना है। ऊपर सीईओ ने जो है ना मैसेज भेजा, और वो मैसेज जो है ना वो एम्प्लॉइज के लिए था, तो ये ऊपर से नीचे तक जो आ रहा है विद इन ऑर्गेनाइजेशन, इसको हम कहते हैं डाउनवर्ड कम्युनिकेशन फ्लो।
अच्छा, इंफॉर्मेशन से शेयर की उन्होंने, इंफॉर्मेशन अबाउट देयर जॉब्स, पॉलिसीज, प्रोसीजर, परफॉर्मेंस, फीडबैक्स, ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स, ऑब्जेक्टिव्स। तो ये चीज़ें जब वो एम्प्लॉइज़ को एक्सप्लेन करते हैं, इस एक्सप्लेनेशन के लिए अगर वो कोई मेमोज जो है ना, कोई लेटर वगैरह वो भेजते हैं नीचे एम्प्लॉइज़ तक, तो ये क्या होता है, ये डाउनलोड होता है। इफेक्ट इसका क्या होता है, लैक ऑफ कम्युनिकेशन क्रिएट नेगेटिव इफेक्ट ऑन एम्प्लॉय प्रोडक्टिविटी, एटीट्यूड एंड जॉब। अगर ये वाला डाउनवर्ड कम्युनिकेशन फ्लो वीक है तो इसी की वजह से नेगेटिव इम्पैक्ट्स एम्प्लॉइज पे पड़ते हैं, क्योंकि अगर आप एम्प्लॉइज से जो काम लेते हो, उनको गोल्स ऑब्जेक्टिव का पता नहीं हो, उनको रूल्स प्रोसीजर का पता नहीं हो, तो वो हर एक चीज को अपने ऊपर बर्डन समझेगा। वो जो है ना, उनको क्लियरिटी नहीं होगी जॉब डिस्क्रिप्शन में, और जॉब सेटिस्फेक्शन उनको नहीं होगा, तो इसी की वजह से प्रोडक्टिविटी भी कम होगा। ओके, तो डाउनलोड कम्युनिकेशन फ्लो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से मीडिया जो है ना वो डाउनलोड कम्युनिकेशन में यूज होते हैं, तो डिफरेंट रिपोर्ट्स यूज होते हैं, बुलेटिन बोर्ड्स यूज होते हैं, बोर्ड्स होते हैं, साइन बोर्ड वगैरह, कंपनी न्यूज लेटर होते हैं, अपने कंपनी के अपने न्यूज लेटर मैसेजेस वगैरह होते हैं, ऑडियो विजुअल प्रोग्राम्स होते हैं, कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, स्टाफ मीटिंग होते हैं। जो पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट होता है तो उसमें वो अपने साथ स्टाफ को, एम्प्लॉइज को भी जो है ना वो बिठाते हैं, जो भी डिसीजन लेते हैं, जो भी लेते हैं। तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, इन्हीं के थ्रू जो है ना आप सीईओ की से जो है ना, या डायरेक्टर की तरफ से जो है ना कम्युनिकेशन फ्लो होता है नीचे एम्प्लॉइज तक। ओके, अच्छा, अब अपवर्ड कम्युनिकेशन फ्लो में क्या होता है, अपवर्ड डायरेक्टेड में नीचे एम्प्लॉइज से जो है ना फीडबैक जाते हैं ऊपर डायरेक्टर तक, ऊपर सीईओ तक। तो ये जो है ना क्या होता है, अपवर्ड होता है कि जब फीडबैक जाता है वापस ऊपर की तरफ। पर्पस टू प्रोवाइड मैनेजर विद एसेंशियल फीडबैक्स फॉर मेकिंग डिसीजन। तो डिसीजन मेकिंग के लिए नीचे से जो है ना क्या होता है, एम्प्लॉइज फीडबैक देते हैं कि ये वाला काम है, इसको इस तरह मजीद बेहतर किया जा सकता है, और आप इस पे जो है ना इस तरह के काम करें। इफेक्ट इसका क्या होगा, द बेटर क्वालिटी ऑफ इंफॉर्मेशन रिसीव्ड, द मोर यूजफुल एंड इफेक्टिव विल बी इट्स रूल एंड द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस इन्फॉर्म डिसीजन। क्योंकि जो एम्प्लॉइज होते हैं वो डायरेक्टली वर्क में इन्वॉल्व होते हैं, उनको इन रियलिटी में, रियलिस्टिकली उनको पता होता है कि ये चीज किस तरह जो है ना अभी जा रही है। तो अगर वो फीडबैक दे दे, ज्यादा इंफॉर्मेशन रिसीव हो जाए ऊपर तक, तो ऊपर वाली जो फिर सीईओ होता है, डायरेक्टर वगैरह जो डिसीजन लेते हैं, तो उसी डिसीजन में जो है ना वो बेहतरी की तरफ और इफेक्टिव डिसीजन वो फिर ले सकता है। ओके, रिपोर्ट्स क्या कहते हैं, एंटर टाइप्स इसमें कौन कौन से रिपोर्ट्स है, डिफरेंट रिपोर्ट्स के थ्रू जो ना ऊपर तक इंफॉर्मेशन जाते हैं। इंटर ऑफिस मेमोज है, एक ऑफिस और दूसरे ऑफिस के दरमियान, लेकिन ये ज्यादातर याद रखें इंटर ऑफिस होते हैं, लेकिन छोटी ऑफिस से ये बड़ी ऑफिस तक, जैसा कि नर्स मैनेजर है तो नर्स मैनेजर नर्स सुपरवाइजर तक, और नर्स सुपरवाइजर जो है ना वो फिर जाता है नर्सिंग डायरेक्टर तक। तो ये जो है ना ये छोटी ऑफिस से बड़े ऑफिस तक ये जब अपवर्ड कम्युनिकेशन होता है। सजेशन सिस्टम होता है, एटीट्यूड सर्वेज और एम्प्लायर एम्प्लॉइज कॉन्फ्रेंसेज होते हैं, मैनेजमेंट एम्प्लॉइज काउंसिल होते हैं। सैंपल ये कि जब ऊपर हायर पोजीशन वाले लोअर पोजीशन से फीडबैक लेते हैं, तो लोअर पोजीशन से जो रिस्पांस उनको जाते हैं, तो ये क्या होगा, ये अपवर्ड डायरेक्टेड कम्युनिकेशन होगा। लेटरल कम्युनिकेशन में क्या होता है, इसमें दो सेम लोग होते हैं, मीन की नर्सिंग एक ऑर्गेनाइजेशन या एक वार्ड का नर्सिंग सुपरवाइजर दूसरी वार्ड की नर्सिंग सुपरवाइजर से जो कम्युनिकेशन करता है, या एक वार्ड के हेड नर्स दूसरी वार्ड के हेड नर्स से कम्युनिकेशन करता है, तो ये दोनों सेम रैंक के है, तो इसी को हम कहते हैं लेटरल कम्युनिकेशन। ओके, अच्छा, communication between the same rank purpose implies the lateral communication to exchange the ideas and information, solve problem, perform job duties and coordinate work and projects। तो ये क्या होता है, एम्प्लॉइज होते हैं या जो भी मैनेजर्स हो, जो भी हो, वो जब एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन करते हैं तो उसका मेन रूल ये होता है कि उनको अगर कोई मसला है तो एक दूसरे के साथ एक्सपर्टीज को शेयर करते हैं। ओके, एक दूसरे से प्रॉब्लम के बारे में पूछते हैं, जॉब ड्यूटीज को परफॉर्म करने के हवाले से, वर्क को कोऑर्डिनेट करने के हवाले से एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन करते हैं। अच्छा, अब इसके बाद है इंटरनल एक्सटर्नल कम्युनिकेशन। इंटरनल कम्युनिकेशन ये आपको पता भी होगा, इंटरनल कम्युनिकेशन विद इन द ऑर्गेनाइजेशन जो होते हैं, और एक्सटर्नल कम्युनिकेशन जो आउट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन जब आप बात करते हो। ओके, इंटरनल कम्युनिकेशन ईच ऑफ द कम्युनिकेशन मीडिया डिस्कस अर्लियर आर आल्सो क्लासिफाइड एज इंटरनल। अब ये जितनी भी हमने पढ़े, डाउनवर्ड कम्युनिकेशन है, अपवर्ड कम्युनिकेशन या लेटरल कम्युनिकेशन, तो ये सारे के सारे आते हैं किस चीज में, इंटरनल में। अगर डाउनवर्ड है
अगर अपवर्ड है, अगर लेटरल है, तो ये तीनों जो है ना कि ये कौन सी है, ये विद इन द ऑर्गेनाइजेशन जब बातचीत हो रही है ना, तो ये आते हैं इंटरनल कम्युनिकेशन में। जैसे कि इंटर ऑफिस मेमोज है, रिपोर्ट्स है, कॉन्फ्रेंसेस है, सारे के सारे क्या है, ये विद इन ऑर्गेनाइजेशन है। External communication, modern organization maintains close ties with various constituencies and publics. अब जो मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन है ये बाहर के अवाम के साथ ताल्लुकात रखते हैं, बाहर के डिफरेंट कंस्टिट्यूएंसीज, डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स वगैरह, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स और ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो है ना ये क्या करते हैं, ये ताल्लुकात रखते हैं, तो उसी के लिए जो कम्युनिकेशन यूज होता है तो वो एक्सटर्नल होगा। अब इंटरनल एक्सटर्नल कम्युनिकेशन दे ऑफन डिपेंड ऑन दीज पब्लिक्स फॉर इकोनॉमिक सर्वाइवल। अब ये नीचे ये वाले पब्लिक्स होते हैं, इस पे जो है ना ये डिपेंड करते हैं किस चीज के लिए, इकोनॉमिक सर्वाइवल के लिए, ताकि वो इकोनॉमिकली जो है ना वो क्या हो, वो बेस्ट पोजीशन पे हो। कौन सी पब्लिक्स है, जैसे कि कंज्यूमर्स है, जैसे कि स्टेक होल्डर्स है, जैसा कि गवर्नमेंटल एजेंसीज है, न्यूज मीडियाज है, मीडिया है, और सप्लायर्स है या होलसेल रिटेलर्स है। तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, ये अगर इंटरनल कम्युनिकेशन एक्सटर्नल कम्युनिकेशन दोनों जो है ना इन्हीं पब्लिक्स पे, इन्हीं आवाम पे जो है ना क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं किस चीज के लिए, इकोनॉमिक सर्वाइवल के लिए। और मोस्टली जो है ना ये क्या होते हैं, ये एक्सटर्नल कम्युनिकेशन में जो है ना आप इन लोगों के मोहताज होते हैं, आप इन लोगों पे डिपेंड करते हैं अगर आप जो है ना अपनी कंपनी, अपने ऑर्गेनाइजेशन को आप सर्वाइव करना चाहते हो। अब टाइप्स ऑफ इंटरनल एक्सटर्नल कम्युनिकेशन में कौन कौन सी टाइप्स ऑफ मीडिया यूज होते हैं, लेटर्स है, इनफॉर्मल रिपोर्ट्स है, स्टॉक होल्डर रिपोर्ट्स है, प्रपोजल है, और साथ में जो है ना न्यूज रिलीज है, स्टॉक होल्डर मीटिंग्स है, ट्रिब्यून है, कॉन्फ्रेंसेस है। तो ये आते हैं मोस्टली आपके एक्सटर्नल कम्युनिकेशन में। ओके, अच्छा, अब टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन इन मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन। मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन में टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन कौन कौन सी है, तो जैसा कि ओरल कम्युनिकेशन, प्रेजेंटेशन है, मीटिंग्स है, रिटन होते, लेटर वगैरह, मेमोज वगैरह आप भेजते हो, ओरल एंड रिटन दोनों होते हैं। आप जो है ना एक मीटिंग है, मीटिंग में आप चीजें को ओरली भी जो है ना उनको बताते हो, कॉन्फ्रेंस वगैरह, और साथ में रिटन भी उनको शो हो रहा है। सीसीटीवी है, वीडियोस है, वीडियोस के थ्रू उनको इंफॉर्मेशन मिल रहे हैं, विजुअल चैट्स वगैरह के थ्रू जो है ना, चार्ट्स वगैरह के थ्रू उनको मिल रहे हैं, या ग्राफिक्स वगैरह के थ्रू। नॉन वर्बल में आते हैं ओडोर्स, स्मेल्स, स्पेस एंड टाइम, या यूटिलाइजेशन, या बॉडी मूवमेंट्स, या गेस्चर, इन्हीं के थ्रू जो है ना जब उनको ये सिग्नल्स वगैरह के थ्रू उनको इंफॉर्मेशन मिल रहे होते हैं तो ये नॉन वर्बल होता है। ओके, ये टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन विद इन मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा, अब एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन कौन कौन सी है। एलिमेंट्स इन एवरी ऑर्गेनाइजेशन सिचुएशन इज अ सेंडर एंड रिसीवर। अब हर एक दो एलिमेंट्स तो लाजमी है हर एक कम्युनिकेशन में होगा, एक तो सेंडर होगा, एक रिसीवर होगा। सेंडर जो मैसेज सेंड करता है, रिसीवर जो मैसेज रिसीव करता है। सेंडर्स कम्युनिकेट मैसेज टू देयर रिसीवर और ऑडियंस। ओके, this process begins when a sender creates a message which is then transmitted through a channel to the intended receiver। तो ये प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन कब शुरू होता है, जब सेंडर मैसेज को क्रिएट करता है, लिखता है, और वो जो है ना ट्रांसमिट करता है थ्रू अ चैनल टू द receiver। Okay, the person receiving the message interprets and decodes the message and reacts by providing feedback। अब जो रिसीवर होता है, रिसीवर मैसेज को रिसीव करता है, उसको जो है ना इंटरप्रेट करता है या डिकोड करता है, जिसको हम पढ़ना कहते हैं। इंटरप्रेट मीन अपना मकसद इससे निकालता है, और फिर जो है ना दोबारा वो रिप्लाई करता है, फीडबैक देते हैं। एट दिस पॉइंट द कम्युनिकेशन प्रोसेस रीस्टार्ट विद द रिसीवर एज द न्यू सेंडर एंड द न्यू सेंडर एज द रिसीवर। अब जब भी रिसीवर जो है ना मैसेज को रिसीव करता है, और जब भी वो फीडबैक देते हैं, तो याद रखिए फीडबैक के बाद जो है ना वो रिसीवर नहीं रहता। जब वो फीडबैक देते हैं, मतलब ये कि ये जो है ना ये बंदा, ये क्या है, ये सेंडर है, इन्होंने मैसेज सेंड किया और इस बंदे ने मैसेज को किया रिसीव किया। ओके, अब जब ये दोबारा रिप्लाई देते हैं, तो रिप्लाई के वक्त ये क्या होता है, ये दोबारा से ये सेंडर बन जाता है, ये रिसीवर सेंडर बन जाता है जब वो रिप्लाई देते हैं, और ये जो सेंडर होता है ये रिसीवर बन जाता है ड्यूरिंग द रिप्लाई या ड्यूरिंग द फीडबैक टाइम। ओके, नाइस कैन इनफिल्ट्रेट द कम्युनिकेशन प्रोसेस। अब नाइस जो है ना, नाइस कम्युनिकेशन प्रोसेस को इनफिल्टर करते हैं या इंटरप्ट करते हैं, डिस्टर्ब करते हैं। अब नाइस सिर्फ ये नहीं होता कि शोर शराबा है, ये आवाजें हैं, ये नाइस नहीं होता। हर वो चीज जो आपकी कम्युनिकेशन प्रोसेस को डिस्टर्ब करता है, जैसे कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में ऊंची आवाजें हैं, टेम्परेचर है,
یا چینل کو خراب کرنے والا ہوا آ گیا، اسٹورم آ گیا، تو یہ کیا ہے، یہ نائز میں آتے. سینڈر ہے، سینڈر جب میسج کو جو ہے نا سینڈ کرتے ہیں تو انہوں نے جو ہے نا اگر ان کے ساتھ کیا ہے، ان کے ساتھ پراپر چینل نہیں ہے، ان کے ساتھ جو ہے نا سینڈر ہے، سینڈر میسج میں انٹرپشن کریٹ کری، میسج کو صحیح ٹائپ نہ کری، تو یہ بھی نائز ہے ود ان دا میسج، ود ان دا انفارمیشن. میسج ہے، میسج کو آپ جو ہے نا صحیح نہ لکھو، گرامیٹیکل مسٹیکس اس میں ہے، تو یہ بھی آپ نے میسج میں نائز کریٹ کیا. چینل ہے، چینل میں مسئلہ ہے، آپ کا نیٹ ورک کا مسئلہ ہے، یا اگر آپ ای میل بھیجتے ہو، ای میل کا کوئی ایشو وغیرہ آ گیا، یا جو ہے نا آپ تھرو واٹس ایپ وغیرہ بھیجتے ہو، یا تھرو لیٹر آپ بھیجتے ہو، تھرو پوسٹ ڈاک وغیرہ، تو وہ بھی کیا ہوتا ہے، وہ بھی آپ کے میسج یا چینل میں جو ہے نا وہ خرابی ہے، وہ بھی نائز ود ان چینل ہے. ریسیور ہے، ریسیور جو ہے نا ریسیور کا یا الٹریٹ ہے، میسج کو سمجھتا نہیں ہے، یا انہوں نے صحیح چینل سے ریسیو نہیں کیا، تو یہ بھی جو ہے نا ریسیور نے ڈسٹربنس یا نائز کریٹ کیا ود ان دا میسج. فیڈ بیک بھی آپ اس طرح کی فیڈ بیک آپ دے رہے ہو، تو فیڈ بیک میں بھی اس طرح آپ نے جو ہے نا غلطی کی، کچھ گرامیٹیکل مسٹیکس کی فیڈ بیک میں، یا چینل صحیح آپ نے یوز نہیں کیا، تو یہ بھی جو ہے نا آپ کی فیڈ بیک میں پھر نائز یا ڈسٹربن ہے. اوکے، تو یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہوتے ہیں، یہ نائز ہوتے ہیں ود ان دا کمیونیکیشن، اور نائز آپ کے میسج کو ڈسٹرب کرتا ہے. اچھا، کمیونیکیشن پروسیس. اب کمیونیکیشن پروسیس کو کیا ہوگا، کمیونیکیشن از اے کمپلیکس پروسیس، اٹ از بینگ دا فالوئنگ کمپوننٹس. کمیونیکیشن کمپلیکس پروسیس ہوتا ہے، اور یہ کمپوننٹس میں ہوتے ہیں. سب سے پہلی سینڈر ہوتا ہے، سینڈر سورس آف دا میسج ہوتا ہے، جو میسج کو ٹائپ کرتا ہے اور سینڈ کرتا ہے. ریسیور آڈینس ہوتا ہے، جو میسج کو ریسیو کرتا ہے. پھر میسج جو کنٹینٹس ہوتے ہیں، جو انفارمیشن کنٹینٹس ہوتے ہیں، جو سینڈر ریسیور کو سینڈ کرتے ہیں. اینڈ چینل، جس میڈیم کے تھرو آپ اس انفارمیشن کو سینڈ کرتے ہو، چاہے وہ واٹس ایپ ہے، ای میل ہے، لیٹر ہے، جو بھی ہے. فیڈ بیک، جو ایپکس آڈینس بھی جو ایپکس پلٹے ہیں اس کی، جس طرح وہ انٹرپریٹ کرتے ہیں اور دوبارہ وہ ریپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو وہ پھر کیا ہوتا ہے، وہ فیڈ بیک ہوتا ہے. اب سینڈر کون سے بندہ ہے، سینڈر کمیونیکیٹر از دا اوریجنیٹر آف دا میسج. یہ کیا ہوتا ہے، میسج کا اوریجنیٹر ہوتا ہے. ٹو بی افیکٹو کمیونیکیٹر ہی مسٹ ہیو ہز آبجیکٹیوز کلیئرلی ڈیفائنڈ. اب سینڈر کے ساتھ کون کون سی جو ہے نا افیکٹو کمیونیکیشن کے لیے سینڈر کے ساتھ کیا کیا ہونا چاہیے. سب سے پہلے ان کے ساتھ کلیئر آبجیکٹیوز ہونی چاہیے کہ میں میسج ٹائپ کر رہا ہوں تو اس میں میں نے کیا کیا مینشن کرنا ہے. ہز آڈینس آڈینس کو مد نظر کنسیڈر کرے گی کہ آڈینس کے انٹرسٹ کیا ہے، اس کی نیڈز کیا ہے. میسج میں کیا لکھوں گا، چینل پر کمیونیکیشن میں کون سا یوز کروں گا. ہز پروفیشنل ایبلٹیز اینڈ لمیٹیشن، میری پروفیشنل ایبلٹیز کیا ہے، میری لمیٹیشن کیا ہے. تو ان سب چیزوں کے بارے میں سینڈر کو پتا ہوگا. دا امپیکٹ آف دا میسج ول ڈیپینڈ آن ہز سوشل اسٹیٹس، اتھارٹی، نالج اینڈ پریسٹیج ان دا کمیونٹی. تو یہ جو ہے نا میسج سینڈر کا ایپکس جو ہے نا، ایپکس آف دا میسج، سینڈر کا میسج پہ کیا ایپکس ہوتا ہے. سینڈر کا سوشل اسٹیٹس یا اتھارٹی میسج کو افیکٹ کرتے ہیں، اس کا نالج، اس کا پریسٹیج، کمیونٹی میں اس کا پریسٹیج، اس کا ریسپیکٹ جو ہے نا. اگر ایک سینڈر ہے، وہ میسج بھیج رہا ہے اور وہ ہائیلی پوزیشن پہ بندہ ہے، تو اس کی میسج جو ہے نا ڈائریکٹلی جلدی سے لوگ جو ہے نا وہ پلٹے ہیں. دوسرا بندہ غریب بیچارہ ہوتا ہے، اور وہ جو ہے نا اگر واٹس ایپ پہ آپ کو میسج بھی کرتے ہیں تو آپ 2-3 دن بعد آپ اس کو ریپلائی کرتے ہو. کیونکہ اس کا سوشل سٹیٹس نہیں ہے، کمیونٹی میں اس کا پریسٹیج نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ میٹر کرتے ہیں، آپ کے میسج کو افیکٹ کرتے ہیں. پھر ریسیور کے پاس کیا ہونا ہے، ڈسکرائب دی ڈفرنٹ ڈائریکشن آف دا کمیونیکیشن. اب یہ ریسیور وہ بندہ ہوتا ہے جس کے تھرو کمیونیکیشن کی ڈائریکشن کا پتہ چلتا ہے کہ کمیونیکیشن جو ہے نا یونی ڈائریکشن، بائی ڈائریکشن یا ملٹی ڈائریکشن ہے. تو یہ آپ کے ریسیور سے ہے، آپ کے آڈینس کتنے ہیں، آڈینس کس لیول کے ہے، کون سی جگہ پہ ہے، کس طرح جو ہے نا آپ ان کو ڈیلیور کرو گے. تو یہ کیا ہوگا، یہ آپ ان کو جو ہے نا پریزنٹیشن رکھتے ہو، آپ ان کے ساتھ میٹنگ رکھتے ہو، تو یہ ریسیور سے آپ کو جو ہے نا پتہ چلتا ہے. ڈسکرائب دا موڈ آف کمیونیکیشن. اب ریسیور سے آپ کو موڈ آف کمیونیکیشن کا بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ کے ریسیور کون سی لوگ ہیں. ان کو وربلی جو ہے نا کمیونیکیٹ ان کے ساتھ کرنا چاہیے، نان وربل کمیونیکیشن یا ریٹن یا ویژول کمیونیکیشن ان کے ساتھ کرنا چاہیے. تو ریسیور سے آپ کو موڈ آف کمیونیکیشن کا بھی پتہ چلتا ہے. ڈسکرائب دی فیکٹرز انفلوئنسنگ کمیونیکیشن. اور انہی ریسیور سے آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کون سے فیکٹر جو ہے نا میری کمیونیکیشن کو افیکٹ کرتے ہیں. کیونکہ آپ کو جب ریسیور کا پتہ ہوگا کہ ریسیور کون سی لیول کے لوگ ہیں، کون سی ٹائپ کے ہیں، کہاں پہ ان کے ساتھ کمیونیکیشن ہونا چاہیے،
تو آپ جو ہے نا کمیونیکیشن کے پر جو انفلوئنسنگ فیکٹرز ہوتے ہیں، فار ایگزامپل آپ جو ہے نا پریزنٹیشن، آپ کلاس میں لیکچر لینا چاہتے ہو تو ریسیور آپ کی اسٹوڈنٹس ہے، تو اسٹوڈنٹ کے لیے آپ لیکچر لو گے. آپ انفلوئنسنگ فیکٹر ان میں کیا ہوگی کہ آپ جو ہے نا کلاس کو کوائٹ رکھو گے، اسٹوڈنٹس کی نائز وغیرہ یا جو ہے نا ملٹی میڈیا وغیرہ، یہ چیزیں آپ کی کمیونیکیشن کو پھر انفلوئنس کرتے ہیں. ڈسکس اچھا پھر آل کمیونیکیشن مسٹ ہیو این آڈینس، جس میں سنگل person or a group of people without the audience communication is nothing more than mere noise. اب کمیونیکیشن کے لیے جو ہے نا آڈینس بہت زیادہ لازمی ہوتے ہیں، ریسیور. اگر ریسیور نہیں ہوتی تو آپ کے کمیونیکیشن کا کوئی فائدہ نہیں، یہ صرف نائز ہوتا ہے، شور شرابہ ہوتا ہے، باقی کچھ نہیں ہوتا. اوکے، آڈینس. اب جو آڈینس یا ریسیور ہے یہ دو ٹائپس کے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے کنٹرول آڈینس، دوسرا ہوتا ہے ان کنٹرول. کنٹرول آڈینس از ون وچ از ہیلڈ ٹوگیدر بائی اے کامن انٹرسٹ، اٹ از اے ہوموجینیس گروپ. اب کنٹرول آڈینس ہوتے ہیں جن کی کامن انٹرسٹ ہوتے ہیں، جو آپ کے کنٹرول میں ہوتے ہیں، سب لوگوں کا ایک ہی انٹرسٹ ہے اور سب لوگ جو ہے نا وہ کیا ہے، وہ آپ کی کمیونیکیشن کی کنٹرول میں ہے. لیکن اگر اور اس کو ہم ہوموجینیس گروپ بھی کہتے ہیں. ادر اسپیکٹ میں آپ دیکھیں ان کنٹرول، جو پری آڈینس ہوتے ہیں، ہر ایک کا اپنا اپنا جو ہے نا نظریہ گولز ہے. اب ان لوگوں کا کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، جیسا کہ ہوتا ہے نا کچھ پولیٹیکل پارٹیز میں کہ لوگ جو ہے نا وہ زبردستی سے لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں، کیونکہ وہ پری آڈینس ہے، وہ لوگ آپ کی موقف سے وہ جو ہے نا حمایت نہیں کرتے، تو اسی کی وجہ سے وہ کیا ہوتا ہے، وہ پری آڈینس ہوتے ہیں. دوسری طرف آپ کا ایک آرگنائزیشن ہے، فار ایگزامپل آپ جو ہے نا کیا کرتے ہو، ایک آرگنائزیشن آپ ہیڈ کرتے ہو اور اس آرگنائزیشن کے لوگوں کو جاب کا مسئلہ ہے. اب سارے لوگوں کو جاب کا مسئلہ ہے تو آپ کا آڈینس کنٹرول ہے. آپ فار ایگزامپل آپ جو ہے نا کیا کرتے ہو، لیکچر دیتے ہو. لیکچر سمپل ایگزامپل یہ، لیکچر کے دوران آپ کی جو آڈینس ہے وہ اسٹوڈنٹ ہے، تو یہ اسٹوڈنٹ آپ کی کنٹرول میں ہے، سب کی کامن انٹرسٹ ہے، آپ ان کو جو ہے نا نالج جو دیتے ہو. لیکن ان کنٹرول free audience is one which is gathered together for motives of curiosity. Uncontrolled audience ہوتے ہیں جس کو آپ موٹیویٹ کر کے لائے ہو. اوکے، this type of audience poses a challenge to the ability of the educator. اب یہ جو ہے نا یہ ایجوکیٹر کے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے، وہ جو ہے نا اس کو موٹیویٹ کرے گا تبھی وہ ان کو اپنے پاس رکھے گا. اگر موٹیویشن تھوڑی سی بھی کم پڑ جاتے تو لوگ جو ہے نا وہاں سے بھاگ جاتے ہیں. The more homogeneous the audience is, the greater are the chances of ineffective communication. جتنا آپ کا آڈینس ہوموجینیس ہوتے، جتنا آپ کے آڈینس کی کامن انٹرسٹ ہوتے، اتنا آپ کا کمیونیکیشن جو ہے نا وہ کیا ہوگا، وہ افیکٹو ہوگا. جتنا آپ کے آڈینس فری ہوتے ہیں، ان کنٹرول ہوتے ہیں، اتنا آپ کی کمیونیکیشن جو ہے نا وہ افیکٹو نہیں ہوتی. وہ جو ہے نا وہ پھر آدھا آپ کی بات جو ہے نا آپ سنتے اور آپ ان سے بھاگ جاتے پھر. اوکے، اچھا پھر میسج کا کیا ہوتا ہے؟ میسج is the information technical know-how which the communication transmit to his audience. اب میسج کیا ہوتا ہے؟ یہ انفارمیشن ہوتے ہیں، اوکے، جس میں جو ہے نا آپ نو اینڈ ہاؤ کے بارے میں ذکر کرتے ہو، کیا جاننا ہے، کون سی چیزوں کے بارے میں جاننا ہے، تو یہ جو ہے نا یہ کیا ہوتا ہے، یہ آپ کی میسج ہوتا ہے. which the communicator transmit to his audience or receiver. جو کمیونیکیشن جو ہے نا اپنے آڈینس ریسیور کی طرف وہ بھیجتے ہیں، ان کو ٹرانسمٹ کرتے ہیں. understood to his audience to receive, understand, accept and act upon. جو ایک سینڈر جو ہے نا ایسی انفارمیشن جو سینڈر آڈینس کو بھیجتے ہیں تاکہ آڈینس اس کو ریسیو کرے، اس کو انڈرسٹینڈ کرے، اس کو ایکسیپٹ کرے اور اس پہ جو ہے نا ایکٹ کرے. ایکٹ مین فیڈ بیک دے دے. It may be in the form of words, pictures or sign. اب یہ جو ہے نا پکچر کی تھرو بھی ہو سکتا ہے، ورڈز یا سائنس بھی ہو سکتے ہیں میسج. اوکے، a good message must have in line with the objective. میننگ ہوگا، آبجیکٹیو آپ کی جو آبجیکٹیو گولز ہیں ان کے ساتھ ان لائن ہوگی، ان کے ساتھ جو ہے نا یہ موافقت رکھے گی. میننگ فل ہوگی آپ کی میسج. آپ بیسڈ آن دا فیلڈ نیڈز، جو نیڈز ہے ان پہ بیسڈ کرے گی. کلیئر اینڈ انڈرسٹینڈیبل ہوگی. اسپیسیفکس اینڈ ایکوریٹ ہوگی، کوئی ادھر ادھر کی باتیں اس میں نہیں ہوگی. ٹائملی ایڈیکیٹ ہوگی. انف ہوگی، جو انفارمیشن جتنا درکار ہوتے اتنا آپ نے جو ہے نا ان میں انفارمیشن ڈالی ہوگی. فٹنگ دا آڈینس کو فٹ ہوگی، مین کے اردو آڈینس سے آپ نے ان کو اردو میں میسج ٹائپ کیا ہوگا.
کوئی اور لینگویج کے اسی لینگویج میں یا جتنا انفارمیشن ان کو چاہیے، جتنا آڈینس ہے، چھوٹے بچے ہیں ان کی کیپیسٹی کے مطابق آپ نے ٹائپ کی ہے، بڑے لوگ ہیں ان کی کیپیسٹی کے مطابق، تو فٹنگ دا آڈینس انٹرسٹنگ ہوگی، جو آڈینس ہے اس آڈینس کے انٹرسٹ کے مطابق ہوگی، کلچرلی اینڈ سوشلی اپروپریٹ ہوگی. اوکے، ٹرانسمیٹنگ دا رائٹ میسج ٹو رائٹ پیپل ایٹ دا رائٹ ٹائم از اے کروشل فیکٹر ان سکسیسفل کمیونیکیشن. آپ کا کمیونیکیشن کب جو ہے نا سکسیسفل ہوگا، جب آپ صحیح میسج کو صحیح لوگوں تک پہنچائے اور وہ صحیح وقت پر پہنچائے، تو یہ آپ کی کمیونیکیشن کو بہت زیادہ افیکٹ کرتا ہے. اچھا، پھر اس کے بعد ہے چینل آف کمیونیکیشن یا میڈیم فار دا کمیونیکیشن. فزیکل بریجز آر دا میڈیا اب کمیونیکیشن بٹوین دا سینڈر اینڈ ریسیور. اب ریسیور اور سینڈر کے درمیان یہ جو برج ہوتا ہے، جو پل بناتا ہے، جس کے تھرو جو ہے نا آپ اپنے پیغام کو بیچتے ہو، تو اس کو ہم چینل کہتے ہیں. اوکے، یا میڈیم. میڈیا سسٹم اور ٹوٹل کمیونیکیشن ایفرٹ is based on 3 media system. mainly 3 media system ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے انٹر پرسنل کمیونیکیشن، جس میں فیس ٹو فیس فون کالز آتے ہیں، ویڈیو چیٹس آتے ہیں، میسیجز آتے ہیں، یہ انٹر پرسنل ہوتے ہیں، دو بندوں کے درمیان جو کمیونیکیشن ہوتا ہے. ماس میڈیا کی طرح آپ کمیونیکیٹ کرتے ہو، جیسا کہ آپ جو ہے نا زیادہ آڈینس ہوتے ہیں جس کو آپ ٹی وی کے تھرو مخاطب کرتے ہو، ریڈیوز کے تھرو، نیوز پیپر یا سوشل میڈیا وغیرہ پلیٹ فارم آپ یوز کرتے ہو. ٹریڈیشنل اور فوک میڈیا ہوتا ہے. ٹریڈیشنل فوک میڈیا کیا ہوتا ہے، جیسا کہ گھر میں جو جنریشن ٹو جنریشن پاس ہوتے، جیسا کہ گھر میں وہ پرانی کہانیاں سناتے ہیں دادی وغیرہ. فوک سانگ جو پرانی وہ ہوتے ہیں سانگ وغیرہ سناتے ہیں، یا لوکل فیسٹیول جو ہوتے ہیں، تو یہ کیا ہوتا ہے، یہ فوک میڈیا یا ٹریڈیشنل میڈیا میں آتے ہیں. اچھا، دا لاسٹ ون اس میں ہے پھر فیڈ بیک ہے. فیڈ بیک جب آپ ریسیور انفارمیشن کو ریسیو کریں، وہ انٹرپریٹ کریں، ڈیکوڈ کریں، جو افیکٹس اس میں پڑتے ہیں تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، وہ جو ریپلائی پھر دیتے ہیں تو فیڈ بیک ہوتے ہیں. اٹ از دا فلو آف انفارمیشن فرام دا آڈینس ٹو دا سینڈر. اب یہ کیا ہے، یہ آڈینس سے دوبارہ سینڈر تک جو فلو آف انفارمیشن ہوتا ہے، جو ریپلائی ہوتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں فیڈ بیک. اٹ از دا ریئیکشن آف دا آڈینس ٹو دا میسج. اب یہ ریئیکشن ہوتا ہے ٹو دا میسج. if the message is not clear or otherwise not acceptable, the audience may reject it. اب اگر میسج جو ہے نا وہ کلیئر نہیں ہے یا ایکسیپٹیبل نہیں ہے آڈینس کو، تو آڈینس اس کو کیا کرتے ہیں، ریجیکٹ کرتے ہیں. ایکسیپٹیبل نہیں، ریجیکٹ کرتے ہیں. اگر میسج کلیئر ہے اور آڈینس کو ایکسیپٹیبل ہے تو وہ جو ہے نا پھر اس کو فیڈ بیک دیتے ہیں. The feedback thus provides an opportunity to the sender to modify his message. اب فیڈ بیک کیا کرتے ہیں، اگر وہ ریجیکٹ کرتے ہیں یا ایکسیپٹ کرتے ہیں تو فیڈ بیک میں وہ ان کو بتاتے ہیں کہ آپ کی میسج کا کیا اثر پڑا آڈینس پہ. تو فیڈ بیک کے تھرو جو ہے نا فیڈ بیک کیا کرتے ہیں، یہ ایک اپرچونٹی سینڈر کو پرووائڈ کرتے ہیں تاکہ اس کی وہ اپنی میسج کے بارے میں جانے کہ اس کی میسج کا کیا اثر ہوا، کتنی امپرومنٹس میں اپنی میسج میں لے کے آؤ. انٹر پرسنل کمیونیکیشن دا فیڈ بیک از امیڈیٹ. اب جو انٹر پرسنل کمیونیکیشن دو بندوں کے درمیان ڈائریکٹ فیس ٹو فیس کمیونیکیشن ہوتا ہے، تو اس میں فیڈ بیک جو ہے نا وہ ڈائریکٹ ملتا ہے. آپ ان کو کوشچن کرو، ڈائریکٹلی وہ رپلائی دیتے ہیں. And mass communication it takes some time to get feedback. اب mass communication جیسا کہ ٹی ویز میں وغیرہ، سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ جب بھی آپ کوئی بات کرتے ہو تو نیچے سے کمنٹس آتے ہیں، 2 دن بعد 3 دن بعد آپ اس کو ریویو کرتے ہو، تو فیڈ بیک اس میں جو ہے نا بعد میں ہوتے ہیں، تھوڑا سا لیٹ ہوتا ہے. فیڈ بیک از جنرلی obtained through opinion polls. اب ماس کمیونیکیشن میں فیڈ بیک آپ کس طرح اچیو کرتے ہو، اوپینین پولز آپ کرتے ہو لوگوں کے درمیان، ایٹیٹیوڈ سروے آپ کرتے ہو، یا انٹرویوز آپ کرتے ہو، اور اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے. ایٹ کین ریکٹیفائی ٹرانسمیشن ایرر. اب یہ جو ماس کمیونیکیشن میں جب آپ فیڈ بیک کرتے ہو تو یہ جو ہے نا یہ ٹرانسمیشن ایرر کو کلیریفائی کرتے ہیں. لوگوں سے پوچھتے ہو کہ آپ کو ٹی وی کے تھرو جو پیغام ہم نے پہنچانا تھا تو وہ آپ کو کیسے پہنچا، اس میں جو ہے نا کوئی انٹرپشن وغیرہ تو نہیں تھی، وائس وغیرہ وہ کیسا تھا، تو اسی کے تھرو پھر آپ ٹرانسمیشن ایرر کو جو ہے نا وہ ختم کرتے ہو. اوکے، انشاءاللہ پھر نیکسٹ پارٹ میں ہم جو ہے نا ٹائپس آف کمیونیکیشن کون سی ٹائپس ہے اور بیریئرز ان کمیونیکیشن شارٹ لیکچر ہوگا. پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.